स्टेज पर मौजूद उलमाए किराम, हाज़िरीन जलसा, नाते पाक के लिए हुक्म हुआ है। एक मतला 2-3 शेर हाजिर करता हूँ। बाबा दे बुलंद दुरूद पाक पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबिय्यिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व नबिय्यिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा अदद मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। ईमान से जो तबलीग की मेहनत न मिलेगी, मेहनत न मिलेगी, मेहनत न मिलेगी। ईमान से जो तबलीग की मेहनत न मिलेगी, ईमान से जो तबलीग की मेहनत न मिलेगी। मेहनत न मिलेगी, मेहनत न मिलेगी। सच कहता हूँ किरदार की दौलत न मिलेगी, सच कहता हूँ किरदार की दौलत न मिलेगी। और जो पीछे हजरात बैठे हैं उनसे गुजारिश है, आगे आ जाओ बेटा, आगे आ जाइए भाई। जो लोग माशाल्लाह आगे आ जाएं, आ जाइए, आ जाइए। और ये दाहिने जाने जो बैठे हैं उनसे भी गुजारिश आ जाएं माशाल्लाह सामने। कारी अब्दुल बातिन साहब सब दिन नहीं मिलेंगे, ये बहुत, इस मौके को गनीमत समझिए। आइए। लफ्ज़ों से अगर दिल को अकीदत न मिलेगी, मिलेगी, अकीदत न मिलेगी। लफ्ज़ों से लफ्ज़ों से अगर दिल को अकीदत न मिलेगी, अकीदत न मिलेगी, अकीदत न मिलेगी। ज़िक्र शग कौनैन में लज़्ज़त न मिलेगी। ज़िक्र तकबीर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, जामिया उलूमुल कुरान जिंदाबाद कारी अब्दुल बातिन फैजी फैजाबादी जिंदाबाद। लफ्ज़ों से अगर दिल को अकीदत न मिलेगी, अकीदत न मिलेगी, अकीदत न मिलेगी। ज़िक्र शग कौनैन में लज़्ज़त न मिलेगी, ज़िक्र शग कौनैन में लज़्ज़त न मिलेगी। इस पर मौजूद हिंदुस्तान के मशहूर मुक़र्रिर क़ाज़ी शहर हज़रत मौलाना रिज़वान अहमद साहब दामद बरकातुहु लालिया तशरीफ रखते हैं और हज़रत की दुआएं चाहते हुए मैं शेर पढ़ता हूँ। इरशाद, इरशाद। और ये मेरा दावा है, इंशाअल्लाह कोई खामोश नहीं रहेगा। हाजिर करता हूँ गुलफाम भाई, देखिएगा, हाजिर करता हूँ, समात फरमाए। इरशाद। जो वक्त मिले नाते पैगंबर में लगा दो, आहा, पैगंबर में लगा दो। जो वक्त मिले नात पैगंबर में लगा दो, पैगंबर में लगा दो। जो वक्त मिले जो वक्त मिले नात पैगंबर में लगा दो, पैगंबर में लगा दो, पैगंबर में लगा दो। पैगाम अजल आया तो मोहलत न मिलेगी, पैगाम अजल आया तो मोहलत न मिलेगी। ज़िक्र शग कौनैन में लज़्ज़त न मिलेगी। वाह, अल्लाह रे अल्लाह रे, सलमान अबू ज़र का मुक़द्दर, अल्लाह रे सलमान अबू ज़र का मुक़द्दर, अल्लाह रे सलमान अबू ज़र का मुक़द्दर, अबू ज़र का मुक़द्दर, अल्लाह रे
ذر کا مقدر، ابو ذر کا مقدر، شاہوں کو بھی اس طرح کی عزت نہ ملے گی، شاہوں کو بھی اس تکبیر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد، حضور صاحب سجادہ، زندہ باد، حضرت امیر شریعت، زندہ باد، جامعہ علوم القرآن، زندہ باد، قاری عبد الباطن فیضی فیض آبادی۔ زندہ باد۔ جی قاری صاحب، اللہ رے اللہ، سلمان و ابو ذر کا مقدر، اللہ رے ابو ذر کا مقدر، اللہ رے اللہ رے سلمان و ابو ذر کا مقدر، ابو ذر کا مقدر، ابو ذر کا مقدر، شاہوں کو بھی اس طرح کی عزت نہ ملے گی، شاہوں کو بھی اس طرح کی عزت نہ ملے گی، ذکر شیخ کونین میں لذت نہ ملے گی۔ اور ڈائس پر موجود علماء کرام کی خصوصی توجہ کا طالب ہوں، شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ ممکن ہی نہیں احمد مختار کا ثانی، مختار کا ثانی، ممکن ہی نہیں ممکن ہی نہیں احمد مختار کا ثانی، مختار کا ثانی، مختار کا ثانی، سیرت تو بڑی چیز ہے صورت نہ ملے گی، سیرت تو بڑی چیز ہے صورت نہ ملے گی، ذکر شیخ کونین میں لذت نہ ملے گی، انوار رسالت سے جے انوار رسالت سے جو روشن نہ ہو آنکھیں، جو روشن نہ ہو آنکھیں، انوار رسالت سے جو روشن نہ ہو آنکھیں، جو روشن نہ ہو آنکھیں، جو روشن نہ ہو آنکھیں، کتنی ہی بصارت و بصیرت نہ ملے گی، کتنی ہی بصارت و بصیرت نہ ملے گی، ذکر شیخ کونین میں لذت نہ ملے گی، ذکر شیخ کونین میں لذت نہ ملے گی۔ ایک شعر اور، منتظر تھا زمانہ نبی کے لیے، فضل ربی ہوا دیکھتے دیکھتے، فضل ربی ہوا دیکھتے دیکھتے، بولیے، فضل ربی ہوا دیکھتے دیکھتے، فضل ربی ہوا دیکھتے دیکھتے، دیکھتے بولیے دیکھتے، بولیے یہ آپ کو بولیے بولنا ہے۔ بولیے، فضل ربی ہوا دیکھتے دیکھتے، دونوں ہاتھ اٹھا کے، فضل ربی ہوا دیکھتے دیکھتے دیکھتے، رنگ لائی جہاں میں خلیلی دعا، رنگ لائی جہاں میں خلیلی دعا، آ گئے مصطفیٰ دیکھتے دیکھتے۔ پہلا بند میں حاضر کرتا ہوں، ارشاد، اور آپ لوگ دیکھتے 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 اس پر غور کریں گے، انشاءاللہ کلام سننے میں بڑا مزہ آئے گا۔ حاضر کرتا ہوں، سمجھ
सारे नबियों के सरदार जब आ गए, सारे नबियों के सरदार जब आ गए, जितने सरदार माँ का थे घबरा गए, यानी बूझ गए उतबा व शैबा सभी, यानी बूझ गए उतबा व शैबा सभी, हो गए लापता देखते देखते, हो गए लापता देखते देखते। नारे तकबीर, अल्लाह, नारे तकबीर। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, कारी अब्दुल बातिन फैजी। दोस्तों, अगर शेर पसंद आते हैं, अभी इतनी सर्दी नहीं हुई है, अभी 8 बज रहे हैं, 7 बज रहे हैं और आप लोग बोल नहीं रहे, थोड़ा सा बेदारी का सबूत दे। फौज निकली है जब अहले ईमान की, फौज निकली, ए बेटा इधर देखो, फौज निकली है जब अहले ईमान की, सल्तनत हिल गई रोम ईरान की, सल्तनत हिल गई रोम ईरान की, नारे हक से बातिल के ऐवान में, नारे हक से बातिल के ऐवान में जलजला आ गया देखते देखते, वाह वाह वाह, जलजला आ गया देखते देखते, जलजला आ गया देखते देखते। हौसला अफजाई का बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे कारी साहब ने फरमाइश की है, वो शेर मैं हाजिर करता हूँ, समात फरमाइएगा। अब तक एक आदमी को समझ में आया। माशाअल्लाह। है शबे चौदहवीं का हंसी वाकया, है शबे चौदहवीं का हंसी वाकया, रूबरू चाँद के था रुखे मुस्तफा, रूबरू चाँद के तारुखे मुस्तफा, चाँद से खूबसूरत है रूए नबी, चाँद से खूबसूरत है रूए नबी, कहे उठी आयशा देखते देखते, कहे उठी आयशा देखते देखते। हाफिज उमर साहब जी इरशाद। इसी बंद को मैं दूसरे अंदाज में पढ़ रहा हूँ, इंशाअल्लाह जी, और अच्छा लगेगा। जी इरशाद। है शबे चौदहवीं का हंसी वाकया, रूबरू चाँद के था रुखे मुस्तफा, उनको देखा तो कहने लगी आयशा, उनको देखा तो कहने लगी आयशा, अरे चाँद शर्मा गया देखते देखते देखते, चाँद शर्मा गया देखते देखते, है वो सिद्दीक फारूक उस्मानी, बेबहाजिर को दुनिया में इज्जत मिली, बेबहाजिर को दुनिया में इज्जत मिली, इत्तेबाए सहाबा की जिसने भी की, इत्तेबाए सहाबा की जिसने भी की, जन्नती हो गया देखते देखते देखते, जन्नती हो गया देखते देखते। स्टेज पर मौजूद उलमाए किराम बैठे हुए हैं, बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं ये शेर पढ़ता हूँ, हाजिर करता हूँ, समात फरमाए। जब मिली हजरते हंजला को खबर, जब मिली हजरत हंजला को, जब मिली हजरत हंजला को खबर, घर से निकले हैं अपनी दुल्हन छोड़ कर। अरे अब तो बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
گھر سے نکلے ہے اپنی دلہن چھوڑ کر، رن میں لڑتے ہوئے دین اسلام پر، رن میں لڑتے ہوئے دین اسلام پر، جان کر دی فدا دیکھتے دیکھتے، جان کر دی فدا دیکھتے دیکھتے، بس تمنا ہے باطن کی آقا یہی، پھر در مصطفیٰ ہو میری حاضری، پھر در مصطفیٰ ہو میری حاضری، جھوم کرنا تے خیر الورا میں پڑھوں، جھوم کرنا تے خیر الورا میں پڑھوں، روضہ مصطفیٰ دیکھتے دیکھتے، روضہ مصطفیٰ دیکھتے دیکھتے، دیکھتے دیکھتے، دیکھتے دیکھتے